प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात के जो तलबा तालिबात इस वक्त मुझसे मुखातिब हैं, मेरी उनसे ये गुजारिश है कि वो अपना पूरा जो तवज्जो है मेरी तरफ मबज़ूल करें। और यहाँ पर हमारा जो टॉपिक है वो है यहाँ पे गज़ल। चूँकि ये एक शायरी सिनफ है, ये जो गज़ल है, गज़ल के बारे में मुख्तलिफ जो शुअरा हैं, मुख्तलिफ जो मुफक्किर हैं, मुख्तलिफ जो अदीब हैं, इन्होंने इस गज़ल की तारीफ़ के पुल बांधे हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम ये जो गज़ल है, गज़ल की तरफ हम यहाँ पे अपना तवज्जो मबज़ूल करेंगे। गज़ल लुगत में जब हम देखते हैं, लुगत डिक्शनरी जिसको हम कहते हैं, लुगत में गज़ल से मुराद है औरतों से बातें करना। इससे पहले यहाँ पर मैं थोड़ा बहुत आपको इसकी जो तारीख बता दूँ। अरब में एक मशहूर मैदान, उसका नाम अकाज़ है। अकाज़ के इस मैदान में क्या होता था, हर साल यहाँ पर जो शुअरा लोग आते थे वो अपने अपनी शायरी बयान करते थे, अपने अपनी शायरी पेश करते थे, अपना अपना कलाम पेश करते थे। और जिसका कलाम सबसे बेहतरीन होता था, जिसका कलाम सबसे पसंदीदा वहाँ पे किया जाता था, उसको खाना काबा के ऊपर उसका नाम, उस शायर का नाम खाना काबा के ऊपर लटकाया जाता था। सुनहरी हरूफ के साथ उसका नाम लिखा जाता था। ये उसके लिए एक एजाज़ था, ये उसके लिए एक इनाम था। और इसी अकाज़ के मैदान में एक दिन ये हुआ कि यहाँ पर ये कहा गया कि ये जो शायरी है, इस शायरी को हम थोड़ा अलग तरीके से तरह दे दी गई। यहाँ पर हम गज़ल की बात करेंगे तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि जो खूबसूरती की मतलब जो शायरी होती है उसका हम एक अलग नाम रखेंगे। और यहाँ पर तलाश शुरू हुई कि कौन सा नाम रखा जाएगा। और इस तरीके से यहाँ पर देखा गया कि सबसे खूबसूरत जानवर वो हिरन होता है, हिरन। और इसका जो मादा बच्चा होता है इसको हम कहते हैं गज़ाला। इसी गज़ाला से नाम बिगड़कर गज़ल बन गया। बैर में ये फारसी और फारसी के ज़रिए से हमारे उर्दू अदब में मुंतकिल हुई जो सिनफ है। और यहाँ पर ये जो लुगत में इसको कहते हैं औरतों से बातें करना या औरतों के मुतल्लिक़ बातें करना। शायराना इस्तिलाह में, शायराना इस्तिलाह में क्या कहते हैं, जिसमें यानी वो अशआर, शायर इस्लाम में वो अशआर जिनमें आशिकाना मामलात जैसे गुलो बुलबुल कामा हिजरो विसाल कामा शराबो शमा इश्क आशिकी वगैरह जैसे मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाया जाता है। यानी इसको हम गज़ल कहते हैं। लुगत में गज़ल से मुराद है औरतों से बातें करना या औरतों के मुतल्लिक़ बातें करना। शायराना इस्तिलाह में गज़ल से मुराद वो शायर हैं, वो अशआर हैं जिनमें आशिकाना मामलात जैसे गुल बुलबुल हिजर विसाल शराब शम्मा वगैरह जैसे मौज़ूआत को बयान किया जाता है। लेकिन ज़माने के बदलते हुए मिजाज के साथ साथ गज़ल का दायरा जो है ये वसी से वसीतर होता गया। अब हम गज़ल में ज़िंदगी से जुड़े हर एक मसले को, ज़िंदगी से जुड़े हर एक मसले को बयान कर सकते हैं। यानी अब गज़ल सिर्फ औरतों तक ही महदूद नहीं रही, अब गज़ल सिर्फ
आशिकाना मामला तक ही महदूद नहीं रही, अब गज़ल में ज़िंदगी से जुड़े एक मसले को बयान किया जाता है। यानी हम इस कलम पर भी गज़ल लिख सकते हैं, हम इस हमारा स्कूल पर भी गज़ल लिख सकते हैं, हम इस ब्लैक बोर्ड पर भी गज़ल लिख सकते हैं, यानी किसी भी चीज़ पर हम गज़ल लिख सकते हैं। इसमें मौजू की कोई पाबंदी नहीं, मौजू की कोई कैद अब नहीं रह गई है। गज़ल का जो पहला शेर जो होता है वो हम काफिया और हम रदीफ होता है, इसको हम मतला कहते हैं। गज़ल के पहले शेर को हम मतला कहते हैं। मतला के माने हैं तुलू होने की जगह, कहते हैं शुरू होने की जगह। तुलू आफ्ताब हम कहते हैं, आफ्ताब खसन को कोशिश पे जाना, शुरू होने की जगह। और जो मतला होता है ये पहला शेर होता है, इसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। मिसाल के तौर पर हम यहाँ पे लिखेंगे हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नमाइश शराब की सी है। सॉरी यहाँ पे ये नमाइश शराब की सी है। मैंने आपको बताया मतला हम काफिया और हम रदीफ, हम काफिया हम रदीफ। हम काफिया हो गई हम वज़न अल्फाज। मिसाल तौर पर यहाँ पर है हबा खुबाब शराब शराब कबाब रबा वगैरह वगैरह। और रदीफ हो गया है, रदीफ के असली माने जो है घोड़े पर पीछे बैठने वाली सवारी, घोड़े पर पीछे बैठने वाली सवारी। या आप घोड़ा मान लीजिए, यहाँ पर उसका चेहरा है और यहाँ पर पीछे कौन सी सवारी बैठी है, किसी है बेटी है, किसी है बेटी है। मेरी बात समझ में आ गई? इसको हम रदीफ कहते हैं। रदीफ क्या है, की सी है। हम का क्या है हुबाब शराब। इसलिए यहाँ पे कहा गया है गज़ल का जो पहला शेर होता है इसको हम मतला कहते हैं। मतला के पहले शेर के दोनों मिसरे, ये मिसरा मिसरे उला मिसरे सानी, दो मिसरे जब मिलते हैं, ये दो लाइनें जो शार के होते हैं इनको मिसरा कहते हैं। ऊपर वाले को मिसरे उला कहते हैं, नीचे वाले मिसरे को मिसरे सानी कहते हैं। जब दो मिसरे मिलते हैं एक शेर बनता है। गज़ल का पहला शेर के दोनों मिसरे हम काफिया हुबाब शराब, हम गज़ल हम रदीफ, एक जैसे अल्फाज होते हैं, किसी है जो लास्ट में होते हैं, हम रदीफ होते हैं, इसको हम मतला कहते हैं। क्या कहते हैं? मतला, तुलू होने की जगह। अगर गज़ल के दूसरे शेर में भी, अगर गज़ल के दूसरे शेर में भी काफिया और रदीफ की पाबंदी की जाए तो इसको हम कहते हैं हुस्न मतला। क्या कहते हैं? हुस्न मतला, ज़ेब मतला, ज़ेब मतला भी कह सकते हैं, हुस्न मतला भी कह सकते हैं। ठीक है ना? गज़ल का जो बेहतरीन शेर होता है इसको हम बैतुल गज़ल भी कह सकते हैं या शाही बैत भी कह सकते हैं। बेहतरीन शेर, वजनदार शेर। और गज़ल के जो आखिरी शेर होता है इसको हम कहते हैं मक्ता, गो काटना, मुनक़ता करना, मुनक़ता करना, मुनक़ता करना, काटना, सटल, वहाँ पे इख्तिताम होता है मक्ता। इसमें शायर, कभी शायर जो होता है वो कभी कभी तखल्लुस इस्तेमाल करता है। इसी गज़ल का हम लास्ट में शायर ले लेंगे हम। यहाँ पर हस्ती अपनी हुबाब कीसी है, यह नमाइश शराब कीसी है, नाज की उनकी लब की क्या कहिए, पंखड़ी गुलाब कीसी है, बार बार उसके दर पे जाता हूँ, हालत अब इज़्तिराब कीसी है, मीर इन नीम बाज आँखों में, लास्ट पे मीर इन नीम बाज आँखों में सारी मस्ती शराब कीसी है। मैं आपके इस जहन नशीन कर लेना चाहिए। तो लास्ट शेर होता है इसको हम मक्ता कहते हैं।
اور جو غزل ہوتی ہے، غزل کا ہر شعر اپنی جگہ ایک اکائی ہوتا ہے، اکائی جداگانہ ہوتا ہے، ایک مکمل مضمون ہوتا ہے، ایک شعر ایک مکمل مضمون ہوتا ہے۔ کس طریقے سے یہاں پہ ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہی نمائش سراب کی سی ہے، یعنی اس کے ایک مکمل موضوع ہے۔ دنیا کی بھی سوادی کا ذکر بیان کرتے فرماتے ہیں ہماری زندگی حباب ہو گیا، پانی کا ایک بلبلا، پانی کی بلبلے کی مانند ہے، جس طرح یہ بلبلا چند لمحوں میں بنتا ہے اور چند لمحوں میں ختم ہو جاتا ہے، اس طرح ہماری زندگی ابھی ہے، کل نہیں ہو سکتی ہے۔ اور جو نمائش دنیا آپ کو دکھائی دیتی ہے، یہ جو حسین نظارے یہاں پر آپ کو دکھائی دیتے ہیں، یہ سراب ہے۔ سراب کے معنی ہے جب انسان کو بہت پیاس لگتی ہے تو وہ ریگستان میں جاتا ہے، ریگستان میں دور سے اس کو تپتی ہوئی ریت دکھائی دیتی ہے، وہاں پر تپتی ہوئی ریت کو دیکھ کر اس کو پانی کا گما ہو جاتا ہے۔ جب وہ وہاں پہ پہنچتا ہے تو وہاں پر تپتی ہوئی ریت ہوتی ہے، اس کو ہم سراب کہتے ہیں۔ یہ دھوکہ ہے، یہ دھوکے کی ہم کہیں گے سپرلیٹو ڈگری، جو ہم کہیں گے سپرلیٹو ڈگری دھوکے کی ہے، اس لیے دھوکہ ہے کیونکہ یہاں پر کوئی چیز ہمیشہ ایک ہی رنگ میں رنگنے والی نہیں ہے، ایک مکمل مضمون ہے۔ اس کا دوسرا شعر لے لیجئے، میں نے اس لیے کہا کہ اکائی ہوتا ہے، ایک شعر کا تعلق دوسرے شعر کے ساتھ نہیں ہوتا ہے۔ دوسرا شعر ناز کی ان کی لب کی کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے۔ یہاں پر شاعر نے محبوب کی تعریف بیان کی ہے، محبوب کی خوبصورتی کی تعریف بیان کی ہے، اوپر والے حصے میں دنیا کی بے سوادی کا ذکر بیان کیا ہے۔ یعنی پہلے شعر کا تعلق دوسرے شعر کے ساتھ نہیں ہوتا ہے، ہر ایک شعر میں جو ہے اکائی ہوتا ہے، معنی کے لحاظ سے جدا خانہ ہوتے ہیں۔ ایسی غزلوں کو ہم غزل غیر مسلسل کہتے ہیں، غزل غیر مسلسل۔ لیکن ایسی بھی غزلیں ہیں، ابھی آپ کو کہہ رہا تھا اس قلم پر ہم غزل لکھ سکتے ہیں، اس میں ایک ہی موضوع کو پیش نظر رکھ کر کہا جا سکتا ہے، نظم کے دائرے میں جب آتا ہے تو اس کو ہم کہتے ہیں غزل مسلسل۔ کیا کہتے ہیں؟ غزل مسلسل۔ میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں، بہت سارے ادیب ہیں، رشید احمد صدیقی صاحب نے فرمایا ہے کہ غزل جو ہے اردو شاعری کی آبرو ہے۔ اگر دنیا میں اردو شاعری کو عزت ہے، آبرو ہے، تو کون ہے؟ غزل سے۔ پروفیسر عالم سرور فرماتے ہیں، رشید احمد صدیقی، عالم سرور کیا ہوں؟ غزل چاول پر کل واللہ لکھنے کا فن ہے، یعنی کوئی عام آسان کام نہیں ہے۔ اول احمد سرور صاحب، یہ چیز آپ اب ذہن میں رکھیں گے۔ لغت میں غزل سے کیا مراد ہے، شاعرانہ اصطلاح کیا کہتے ہیں، اس کے بعد دائرہ اس کا اسی سے اسی طرح ہوتا گیا، زندگی سے ہر ایک مسئلہ اس میں بیان کیا جانے لگا۔ پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں، اگر دوسرے شعر میں مطلع کی پابندی کی اس کو حسن مطلع یا ضرب مطلع کہتے ہیں۔ سب سے بہترین شعر کو بیت الغزل شاہی بیت کہتے ہیں۔ غزل کے آخر شعر میں تخصص مطلع اس کو مقطع کہتے ہیں۔ غزل ہر شعر اپنی جگہ اکائی ہوتا ہے، ایک شعر کا تعلق دوسرے شعر کے ساتھ نہیں ہوتا ہے، ایسی غزل کو ہم غزل غیر مسلسل کہتے ہیں۔ لیکن ایسی بھی غزلیں ہیں جو ایک ہی مضمون کو پیش نظر رکھ کر کہی جائیں، ان کو ہم غزل مسلسل کہتے ہیں۔ اور جو غزل ہے، غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، رشید احمد صدیقی صاحب نے فرمایا ہے، اور غزل چاول پر کل والا لکھنے کا فن ہے، عالم سرور نے فرمائی۔ یہ پوائنٹس اگر آپ لکھو گے، آپ آرام کے ساتھ آپ کا نوٹ بن جاتا ہے، 10ویں جماعت والوں کے لیے بھی اور 9ویں جماعت والوں کے لیے بھی۔ اگر ایگزام سے آپ سے پوچھا جائے گا غزل پہ نوٹ لکھیے، آپ آرام کے ساتھ لکھ سکیں گے۔ اور اس غزل پر میں ایک نوٹ بھی تحریر کروں گا، وہ آپ کو میں LMS کے ذریعے، میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ LMS کے ذریعے سے اپنے جو نوٹس ہیں، جو لیکچرز، ویڈیو لیکچرز ہیں، ان کو سنیں۔ اگر کہیں پر بھی آپ کو کوئی دقت آتی ہے، اگر کہیں پر بھی آپ کو کوئی یہ لگتا ہے کہ نہیں جی اس طرح ہونا چاہیے، ہمیں اپنی آراء سے نوازتے رہیں۔ اور اس طریقے سے آج کے اس پیڈیمک میں یہ جو درس و تدریس کا جو سلسلہ ہے، اس کو ہم متاثر نہیں ہونے دیں گے اگر آپ کا ساتھ ہو، کیونکہ ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی، یہ تو اس کے لیے دو ہاتھ ضرور چاہیے۔ جب آپ وہاں سے ہمیں یہ جو فیڈ بیک دو گے، نہیں جی اس طرح سے کرنا ہے، آپ کا ویڈیو اس طریقے سے آتا ہے، آپ اپنی اس طرح جو ہے ہمیں دے دیجیے، مشورے دے دیجیے، اپنی آراء سے نوازتے رہیے، اور امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اور باقی